मुअज़्ज़ज़ सामीन, यूं तो तारीख में बहुत से बहादुर जंगजू और जर्नेल गुजरे हैं जिन्होंने बहादुरी की लाजवाल तारीख रकम की है। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मगरबी तारीख दानों ने हमारे जहनों पर ऐसे असरात छोड़े हैं कि हमें मंगोल अम्पायर के चंगेज खान, फ्रेंच अम्पायर के नेपोलियन और रोमा के जूलियस कैसर के किस्सों तक महदूद कर दिया है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज की वीडियो में हम मुसलमानों की तारीख के एक ऐसे जर्नेल का जिक्र करेंगे जिसकी शुजाअत और बहादुरी का कोई सानी ना था। वो जर्नेल जिसका नाम हजरत खालिद बिन वलीद था। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु की कमाल बहादुरी को देखते हुए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको सैफुल्लाह का लक़ब दिया, यानी अल्लाह ताला की तलवार। अगरचे उन्होंने 625 में जंगे ओहद में मुसलमानों के खिलाफ जंग लड़ी, मगर बाद में जब मुशर्रफ बा इस्लाम हुए तो फिर इस्लाम का परचम वसी व अरीज इलाकों तक फैलाते चले गए। इस अजीमुल शान मुस्लिम जर्नल की मुकम्मल तारीख आपकी नजर करते हैं, मगर उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकॉन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि ऐसे आने वाली हर इंफॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वो मुसाफिर अरब के सहरा में अकेला चला जा रहा था। 8 हिजरी के जमाने में अरब का वो इलाका जहाँ मक्का और मदीना वाक़या है बड़ा ही खौफनाक सहरा हुआ करता था, जलता और इंसानों को झुलसता हुआ रेगजार। एक तो सहरा की अपनी सोबतें थी, दूसरा खतरा रहजनों का था। मुसाफिर काफिलों की सूरत सफर किया करते थे, लेकिन ये मुसाफिर अकेला चला जा रहा था। वो आला नस्ल के जंगी घोड़े पर सवार था। इसकी जरा घोड़े की ज़ेन के साथ बंधी हुई थी, इसकी कमर से तलवार लटक रही थी और इसके साथ में बर्छी थी। इस जमाने में मर्दों के कद दराज, सीने चौड़े और जिस्म घटे हुए होते थे। ये अकेला मुसाफिर भी इन्हीं मर्दों में से एक था, लेकिन जिस अंदाज से वो घोड़े की पीठ पर बैठा था, इससे पता चलता था वो शाह सवार है और वो कोई मामूली आदमी नहीं। इसके चेहरे पे खौफ का हल्का सा भी तासुर नहीं था कि रहजन इसे लूट लेंगे, इससे इतनी अच्छी नस्ल का घोड़ा छीन लेंगे और इसे पैदल सफर करना पड़ेगा। लेकिन इसके चेहरे पे जो तासुर था वो कुदरती नहीं था। वो कुछ सोच रहा था, यादों से दिल बहला रहा था, या कुछ यादों को जहन में दफन करने की कोशिश कर रहा था। आगे एक घाटी आ गई, घोड़ा चढ़ता चला गया। खासी बुलंदी पर जाकर जमीन हमवार हो गई। सवार ने घोड़ा रोक कर उसे घुमाया और रकाबों पर खड़े होकर पीछे देखा। इसे मक्का नजर न आया। मक्का उफक के नीचे चला गया था। अबू सुलेमान, इसे जैसे आवाज सुनाई दी हो, अब पीछे ना देखो, मक्का को जहन से उतार दो। तुम मर्दे मैदान हो, अपने आप को 2 हिस्सों में ना कटने दो। अपने फैसले पर कायम रहो, तुम्हारी मंजिल मदीना है। इसने मक्का की सिमत से निगाहें हटा ली, घोड़े का रुख मदीना की तरफ किया और बाग को हल्का सा झटका दिया। घोड़ा अपने सवार के इशारे समझता था, नपी तुली चाल चल पड़ा। सवार की उम्र 43 बरस थी, लेकिन वो अपनी उम्र से जवान लगता था। सुलेमान इसके बेटे का नाम था। इसके बाप का नाम अल वलीद था, लेकिन सवार ने खालिद बिन वलीद के बजाय अबू सुलेमान कहलाना ज्यादा पसंद किया। इसे मालूम ना था कि तारीख इसे खालिद बिन वलीद के नाम से याद रखेगी और ये नाम इस्लाम की अस्करी रिवायात और जज्बे का दूसरा नाम बन जाएगा। मगर 43 बरस की उम्र में जब खालिद मदीने की तरफ जा रहा था, इस वक्त वो मुसलमान नहीं था। छोटी छोटी झड़पों के अलावा वो मुसलमानों के खिलाफ 2 बड़ी जंगें, जंगे ओहद और जंगे खंदक लड़ चुका था। जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 610 बरोज सवार पहली वही नाजिल हुई, इस वक्त खालिद की उम्र 24 साल थी। इस वक्त तक वो अपने कबीले बनु मखजूम की अस्करी कुव्वत का कायद बन चुका था। बनु मखजूम का शुमार कुरैश के चंद एक मुअज़्ज़ज़ खानदानों में होता था। कुरैश के अस्करी अमूर इसी खानदान के सपुर्द थे। कुरैश खालिद के बाप अल वलीद के अहकाम और फैसले मानते थे। 24 बरस की उम्र में ये हैसियत खालिद को भी हासिल हो गई थी, मगर इस हैसियत को ठुकरा कर खालिद अबू सुलेमान मदीने को जा रहा था। कभी वो महसूस करता जैसे इसकी ज़ात से कोई कुव्वत इसे पीछे को घसीट रही हो। जब वो इस कुव्वत के असर को महसूस करता तो इसकी गर्दन पीछे को मुड़ जाती, लेकिन इसकी अपनी ज़ात से एक आवाज़ उठती, आगे देख खालिद, तू वलीद का बेटा तो है, लेकिन वो मर गया है। अब तो सुलेमान का बाप है, वो जिंदा है। इसके जहन में 2 नाम अटक गए, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो एक नया दीन लेकर आए थे, और अल वलीद जो खालिद का बाप और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नए दीन का बहुत बड़ा दुश्मन था।
باپ یہ دشمنی ورثے کے طور پر خالد کے حوالے کر کے دنیا سے اٹھ گیا تھا۔ خالد کے گھوڑے نے مانی کی مشق پر اپنے آپ ہی رخ بدل لیا تھا۔ خالد نے ادھر دیکھا، اسے گول دائرے میں کھجوروں کا درخت اور صحرا کے جھاڑی نما درخت نظر آئے۔ گھوڑا ادھر ہی جا رہا تھا۔ نخلستان میں داخل ہو کر خالد گھوڑے سے کود گیا۔ امامہ اتار کر وہ پانی کے کنارے دو زانوں ہو گیا۔ اس نے پانی چلو بھر بھر کر اپنے سر پر ڈالا اور دو چار چھینٹے منہ پر پھینکے۔ اس کا گھوڑا پانی پی رہا تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اس چشمہ سے پانی پیا جو صرف انسانوں کے استعمال کے لیے تھا۔ یہ ایک چھوٹا سا جنگل تھا۔ خالد نے گھوڑے کی زین اتاری اور زین کے ساتھ بندھی ہوئی چھوٹی سی ایک دری کھول کر جھاڑی نما درختوں کے جھنڈ تلے بچھائی اور لیٹ گیا۔ وہ تھک گیا تھا، تھوڑی دیر کے لیے سو جانا چاہتا تھا، مگر اس کے ذہن میں یادوں کا جو قافلہ چل پڑا تھا وہ اسے سونے نہیں دے رہا تھا۔ اسے 7 سال پہلے ایک دن یاد آیا جب اس کے عزیزوں نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ اس منصوبے میں خالد کا باپ الولید پیش تھا۔ وہ ستمبر 622 کی ایک رات تھی۔ قریش نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سوتے میں نعوذ باللہ قتل کرنے کے لیے ایسے آدمی چنے تھے جو انسانوں کے روپ میں وحشی اور درندے تھے۔ خالد قریش کے سرکردہ خاندانوں کا جوان تھا۔ اس وقت اس کی عمر 27 سال تھی۔ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کی سازش میں شریک تھا، لیکن وہ قتل کے لیے جانے والوں کے گروہ میں شامل نہیں تھا۔ اسے 7 سال پہلے کی وہ رات گزرے ہوئے کل کی طرح یاد تھی۔ وہ اس قتل پر خوش بھی تھا اور ناخوش بھی۔ خوش اس لیے کہ اس کے اپنے قبیلے کے ہی ایک آدمی نے اس کے مذہب کو جو بت پرستی تھی باطل کہہ دیا اور اپنے آپ کو خدا کا پیغمبر کہہ دیا۔ ایسے دشمن کے قتل پر خوش ہونا فطری بات تھی، اور وہ ناخوش اس لیے تھا کہ وہ اپنے دشمن کو للکار کر آمنے سامنے کی لڑائی لڑنے کا قائل تھا۔ اس نے سوئے ہوئے دشمن کو قتل کرنے کا کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ بہرحال اس نے اس سازش کے مخالفت نہیں کی، لیکن قتل کی رات جب قاتل رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مقررہ وقت پر قتل کرنے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مکان خالی تھا۔ وہاں گھر کا سامان بھی نہیں تھا، نہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گھوڑا تھا، نہ اونٹنی۔ قریش اس امید پر سوئے ہوئے تھے کہ صبح انہیں خوشخبری ملے گی کہ ان کے مذہب کو جھٹلانے اور انہیں اپنے نئے مذہب کی طرف بلانے والا قتل ہو گیا ہے، مگر صبح وہ ایک دوسرے کو مایوسی کے عالم میں دیکھ رہے تھے۔ پھر وہ سرگوشیوں میں ایک دوسرے سے پوچھنے لگے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں گیا؟ اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قتل کے وقت سے پہلے اپنے قتل کی سازش سے آگاہ ہو کر یثرب مدینہ کی طرف ہجرت کر گئے تھے۔ صبح تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت دور نکل گئے تھے۔ خالد کے ذہن سے یادیں پھوٹتی چلی جا رہی تھی۔ ذہن پیچھے ہی پیچھے ہٹتے ہٹتے 16 برس دور جا نکلا۔ 613 کی ایک شام رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش کے چند ایک سرکردہ افراد کو اپنے ہاں کھانے پر مدعو کیا۔ کھانے کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مہمانوں سے کہا، اے نبی عبد المطلب، میں تمہارے سامنے جو تحفہ پیش کرنے لگا ہوں وہ عرب کا کوئی اور شخص پیش نہیں کر سکتا، اس لیے کہ اللہ نے مجھے منتخب کیا ہے۔ مجھے اللہ نے حکم دیا ہے کہ تمہیں ایک ایسے مذہب کی طرف بلاؤں جو تمہاری دنیا کے ساتھ تمہاری عاقبیت بھی آسودہ اور مسرور کر دے۔ اس طرح رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلی وحی کے نزول کے 3 سال بعد اپنے قریبی عزیزوں کو اسلام قبول کرنے کی دعوت دی۔ خالد اس محفل میں نہیں تھا، اس کا باپ مدعو تھا۔ اس نے خالد کو مذاق اڑانے کے انداز میں بتایا کہ عبد المطلب کے پوتے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہے کہ وہ اللہ کا بھیجا ہوا نبی ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ عبد المطلب قریش کا ایک سردار تھا۔ الولید نے اپنے بیٹے خالد سے کہا، بے شک محمد کا خاندان اعلیٰ حیثیت رکھتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لیکن نبوت کا دعویٰ اس خاندان کا کوئی فرد کیوں کرے؟ اللہ کی قسم اور حبل اور عزا کی، میرے خاندان کا رتبہ کسی سے کم نہیں، کیا نبوت کا دعویٰ کر کے کوئی ہم سے اونچا ہو سکتا ہے؟ آپ نے اسے کہا۔ خالد نے پوچھا،
پہلے تو ہم چپ ہو گئے، پھر ہم ہنس پڑے۔ الولید نے کہا لیکن محمد کے چچا زاد بھائی علی نے محمد کی نبوت کو قبول کر لیا ہے۔ معزز سامعین، اپنی اگلی ویڈیو کا آغاز انشاءاللہ ہم یہیں سے کریں گے جہاں پر چھوڑے جا رہے ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے اپنی ذوق اور اپنی آراء سے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔